अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू क्रॉनिकल और मैं हूं हमाद सईद। आज की हमारी वीडियो के अंदर दो तीन बातें हम करेंगे। एक तो हुकूमत की तरफ से, वफाकी हुकूमत की तरफ से महंगाई का सिलसिला बमबारी मुसलसल जारी है और लोगों पर ये बमबारी इस साल भी बदस्तूर जारी रहेगी। दूसरी तरफ हम बात करेंगे कि राना सनाउल्लाह ने एक इंटरव्यू में कहा है कि जो दावा किया है, बल्कि कहा नहीं है, कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो सियासत के अंदर मुदाखलत कर रही है, जबकि इस्टेब्लिशमेंट ने कुछ अर्सा पहले बड़ी सख्ती से इसकी तरदीद की थी। अब राना सनाउल्लाह साहब ने उनकी तरदीद कर दी है। दूसरी तरफ हमारे जो वज़ीर दिफा साहब हैं, ख्वाजा साहब, उन्होंने कहा है कि IMF जो है वो मुल्क के लिए ख़तरा है, तो उससे नहीं जाना चाहिए। अब ये उनका मसला है। तीसरे नंबर के ऊपर शर्तें लग रही हैं मार्केटों के अंदर आजकल के ये जो कौमी असम्बली की जो मखसूस नशिस्तें हैं, इसका फ़ैसला क्या आएगा और किस तरह आएगा, ये भी एक डिस्कशन में बात आएगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि हुकूमत की तरफ से बमबारी की जा रही है, वफाकी हुकूमत की तरफ से लोगों के ऊपर मुसलसल महंगाई की। तो पंजाब हुकूमत गो के अपने तौर पर बहुत ज़्यादा अच्छे इकदाम भी कर रही है, जिसमें महंगाई को कंट्रोल करने की पूरी कोशिश कर रही है। चीज़ें शय खुर्दनोश की जो कीमतें हैं उनको स्टेबल रखने के लिए पंजाब गवर्नमेंट अपना पूरा ज़ोर लगा रही है। लेकिन पंजाब हुकूमत को जो ज़ोर लगा रही है वो शहरी इलाकों शहरों में भी मखसूस इलाकों की हद तक तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन अगर हम ओवरऑल देखें तो इनके जो प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट हैं वो AC रूम्स में बैठ के और अपने अमले से काम लेते हुए नज़र आते हैं। और वो क्या काम लेते हैं ये सबको पता है, किस तरह लेते हैं वो भी सबको पता है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो एक मुकामी सतह के ऊपर किसी हद तक तो कंट्रोल है, लेकिन बहुत ज़्यादा कंट्रोल में नहीं है। बहरहाल कहीं ना कहीं वो कहते हैं जिदा जिथे दा लगता वो ला लेंदा है। तो बाकी ये है कि ठीक है, पंजाब हुकूमत अपने तौर पर कर रही है, लेकिन वापडा के अंदर एक मरतबा फिर जो इजाफा हुआ डिस्कोज़ के नाम के ऊपर कि जी हमें वो डिस्कोज़ में ज़्यादा आमदन चाहिए, तो वापडा की आमदन को बढ़ाने के लिए हुकूमत ने फ़िक्स टैक्स जो हैं वो लागू कर दिए हैं। अब वो फ़िक्स टैक्स जो है वो 700 यूनिट जो यूज़ करेगा उसको 1000 रुपया फ़िक्स टैक्स देना पड़ेगा। 300 ये सिलसिला शुरू होता है 200 से ऊपर, या समझे 300 से ऊपर, 301 से 400 तक 200, 401 से 500 तक जो है वो 400, 501 से 600 तक 600, 601 से 700 तक जो है वो तकरीबन 800, और 701 से उसके ऊपर 1000 रुपया फ़िक्स टैक्स है। ये टैक्स जो है ये हर सूरत देना पड़ेगा। ये इस टैक्स के अंदर कोई माफ़ी नहीं है। ये टैक्स सिंपल लगा दिया गया है कि आपको ये इजाफी टैक्स देना पड़ेगा। दुनिया भर के अंदर जो सार्फ जो है ज़्यादा चीज़ इस्तेमाल करता है उसको सस्ती चीज़ मिलती है, हमारे यहाँ महंगी मिलती है। हम बिजली ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो हमें महंगी पड़ेगी, जबकि कम इस्तेमाल करेंगे तो सस्ती पड़ेगी। और ये मजबूरी है हम लोगों की कि हम ले रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद मुल्क भर के अंदर एहतजाज का सिलसिला शुरू हुआ है और ये एहतजाज बढ़ता जा रहा है। ना सिर्फ इस वजह से कि बिजली जो है वो आती ही नहीं है, इतनी महंगी बिजली और फिर भी नहीं आती, और अगर हम जो महंगी बिजली ख़रीदने की सलाहियत नहीं रखते उसके बावजूद हम ख़रीद रहे हैं, और उसके ऊपर भी तातुल 8-8, 10-10, 12-12, 14-14 घंटे जो है वो लोड शेडिंग हो रही है। ख़ास तौर पे शहरों में तो खैर कम, लेकिन शहरी इलाकों से अगर बाहर निकला जाए दही इलाकों की तरफ या कस्बों की तरफ, तो वहाँ पर बेतहाशा लोड शेडिंग देखने में आ रही है, और अभी भी उसके ऊपर लोग एहतजाज कर रहे हैं और शदीद एहतजाज कर रहे हैं। और उनका कहना है कि एक तो महंगी बिजली, वो तो ना आना, सुबहान अल्लाह। तो मैं तो कहता हूँ कि उन लोगों को शुक्र अदा करना चाहिए कि वो बिजली नहीं आ रही, उनके शायद बिल कम हो जाए, लेकिन बहरहाल बिजली एक ज़रूरत है, बुनियादी ज़रूरत है। इस शदीद गर्मी के अंदर लोगों का सांस लेना मुहाल हुआ है। तो ये वापडा को सोचना चाहिए कि वो कोई ऐसा अमल करे जिससे लोग आए। लोगों का कहना है कि ये लोड शेडिंग नहीं है, ये एक वो प्री प्लान तरीके से जलील किया जा रहा है। मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जानबूझ के बिजली बंद कर दी जाती है, और वो जो बिजली है वो शहरी इलाकों की तरफ मुंतकिल कर दी जाती है। तो कभी कहते हैं जी वो फीडर ख़राब है, कभी कहते हैं ग्रिड उड़ गया है। तो ये जो चीज़ें हैं लोग इनसे बहुत तंग हैं। लोग कह रहे हैं कि हम बिल दे रहे हैं, और दूसरे नंबर पे लोगों की बड़ी तादाद का कहना है कि ये जो बिजली चोर है इनके ख़िलाफ़ आप क्रैकडाउन करें। अभी तक जो वापडा है वो नाकाम नज़र आ रही है बिजली चोरी को ख़त्म करने में। तो बहरहाल वापडा को रहम करना चाहिए। ये जो फ़िक्स टैक्स
اضافی لگا دیا گیا ہے، اس میں اضافہ بھی ہوگا، یہ بھی میں نوید آپ کو پہلے سنا دوں کہ شاید اس سال کے مڈ میں، یعنی کہ اگلے سال سے شروع یہ اکتوبر نومبر میں جا کے اس میں اضافہ کر دیا جائے. تو یہ ایک اور خبر ہے. اس کے ساتھ جو آپ نے سنا ہوگا کہ 20 روپے تک لیویز میں اضافہ ہونا ہے، جس میں 7 روپے کیا گیا، 13 روپے بھی باقی ہے، وہ بھی اضافہ عوام پر منتقل ہونا ہے. تو یہ توقع ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم بات کریں گے، سب سے اہم بات ہے وہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے متعلق، جو رانا ثناء اللہ نے بیان دیا ہے کل کہ ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کے، کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اگر معیشت اور سیاست درست راستے پر آ جائے تو اسٹیبلشمنٹ اپنا جو اثر و رسوخ ہے یا اپنی جو مداخلت ہے وہ ختم کر دے گی، کم کر دے گی. تو رانا صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بتا دیں کہ ہم نے جتنی بھی ڈی جی پی آر کی طرف سے پریس ریلیزز آتی ہیں اس کے اندر انہوں نے بڑے واضح اور دو ٹوک موقف اختیار کیا ہوتا ہے کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور ہم جو حلف لیتے ہیں اس کے اندر یہ ذکر ہے کہ ہم سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے. تو آپ کے اس بیان سے بڑا واضح ایک نیا کٹا کھل گیا ہے کہ جناب اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ سیاست میں وہ مداخلت کرتے ہیں. تو آپ خود مان رہے ہیں، آپ خود یہ بات کہہ رہے ہیں کہ سیاست میں ان کی مداخلت ہے، اور اگر سیاستدان اپنا رویہ درست کریں تو وہ مداخلت نہیں کریں گے. تو یہ بھی بتا دیتے کہ وہ کس قسم کا رویہ ہے جو درست ہونا ہے، تاکہ سیاستدان اس کے اوپر بیٹھ کے فیصلہ کریں کہ اب ہم نے اس قسم کا رویہ اختیار کرنا ہے تاکہ فوج سیاست سے یا اسٹیبلشمنٹ سیاست سے پرے ہٹ جائے. تو یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے طے کر کے بتانا ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے جو بیان دیا اس کی وضاحت کر دیں کہ یہ بیان ہے کیا، اور معیشت کے اوپر اور سیاست کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت جو ہے وہ کیوں ہے اور کیسی ہے، اور اس نے کیسے ختم ہونا ہے. اس کی وضاحت بہرحال رانا ثناء اللہ کو مکمل طور پر دینی چاہیے. تیسری جانب جو ہے خواجہ آصف صاحب نے کہا ہے کہ جو حکومت ہے وہ آئی ایم ایف کے پاس نہ جائے کیونکہ یہ ملک دشمن ہے، اس کو ملک دشمن قرار دیا ہے. انہوں نے کہا ملک کے لیے بہتر نہیں ہے. تو آئی ایم ایف جو ہے وہ ہمارے ملک کے لیے اگر بہتر نہیں ہے تو پھر خواجہ آصف صاحب کو، وزیر اعظم کو اعتماد ہے، کیونکہ خواجہ آصف ایک ایسی سیٹ کے اوپر ہے جو وزارت دفاع جس کو کہا جاتا ہے، اور دفاع ایک بڑا امپورٹنٹ شعبہ ہے. اور اگر ہمارا وہ وزیر کہہ رہا ہے کہ آئی ایم ایف جو ہے وہ ہمارے ملک کے لیے خطرہ ہے، تو پھر ان کو یہ سوچ لینا چاہیے کہ اب اس خطرے سے کیسے نپٹا جائے. اور ان کو چاہیے کہ وہ وزیر اعظم کو مشورہ دیں کہ آئی ایم ایف کو ملک سے دور رکھیں اور ان سے قرض نہ لیں، اور اس کے متعلق جو ہے قوم کو بھی وضاحت دیں کہ اس سے پہلے جو لوگ آئی ایم ایف کے پاس گئے تھے وہ بھی ملک دشمن ہیں، تاکہ کلیئر ہو سکے کہ ملک دشمنی ہے کیا. تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ مسئلہ تھا آئی ایم ایف کا. دوسرے اور آخری میں ہم بات کریں گے کہ سپریم کورٹ میں ایک کیس چل رہا ہے جس میں مخصوص نشستوں کا کیس ہے. اس کے اوپر اب قوم جو ہے وہ واضح طور پہ جو ہے وہ آس لگا کے بیٹھی ہوئی ہے اور شرطیں لگ رہی ہیں. میرے دوست بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ اپنا وہ سنی اتحاد کو ملے گی، کچھ دوست کہہ رہے ہیں نہیں یہ فیصلہ جو ہے بڑا واضح ہے آئے گا اور یہ حکومت کو ملے گی. یہ ہمارے معزز چیف جسٹس صاحب نے گزشتہ ہفتے اعلان کیا تھا کہ اس کو 2 سے 3 دن میں ختم کر دیا جائے گا. یہ لٹک گیا اور لٹکتے لٹکتے اس ہفتے پہ آ گیا، اور اب یہ آگے مزید کچھ دن چلے گا. تو اس ابہام کو، یہ سیدھا سیدھا کیس تھا، اتنا لمبا لے گئے ہیں، اور اس کے اندر اس ابہام کو ختم کرنے کے لیے کیا طریقہ ہوگا، کیونکہ یہ تمام تر سلسلہ جو ہے پوری دنیا دیکھ رہی ہے. اور ابھی تک ججوں کی تقسیم کی جو بار بار باتیں آ رہی ہیں جس کی وجہ سے ہیجان بڑھ رہا ہے، جو اینکر پرسنز ہیں خاص طور پہ جو میڈیا ہے وہ یہ بتا رہا ہے جی جج تقسیم ہو گئے ہیں فلانا. ویسے تو میں نے دیکھا ہر فیصلے کے اندر جج تقسیم ہوتے ہیں، ایک جج اپنی رائے دیتا ہے، دوسری اپنی رائے دیتا ہے، کوئی قانون کے مطابق رائے ہوتی ہے، کوئی کہتا ہے قانون یہ کہتا ہے، کوئی یہ کہتا ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ ججوں کی تقسیم کوئی بڑی بات نہیں ہے، پوری دنیا کے اندر جج تقسیم ہوتے رہتے ہیں، ججوں کے جو فیصلے ہیں وہ آتے ہیں. کوئی اگر 5 جج بیٹھے 3-2 سے فیصلہ آ جاتا ہے. بہت ساری ایسی جگہوں پہ آتا ہے کہ جہاں پہ انڈیا کے اندر دیکھ لیں پوری دنیا کے اندر تقسیم ہوتے ہیں. لیکن ہیجان مت پیدا کریں، جو میڈیا پرسنز ہیں یا دیگر لوگ ہیں وہ ہیجان نہ پیدا کریں، اس سے ملک کو مزید مسائل میں نہ دھکیلیں اور قوم کو تقسیم نہ کریں. آپ کے یہ الفاظ قوم کو تقسیم کر رہے ہیں، تو اس سے احتیاط کریں. نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.